बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। यूक्रेन ने रूस के जौहरी पावर प्लांट पर हमले की तैयारी कर ली। यूक्रेन ने रूस के करस्क के जौहरी पावर प्लांट पर हमले की तैयारी कर ली, जबकि रिपोर्ट में कहा गया है कि यूक्रेनी फौज जौहरी पावर प्लांट पर हमले में डर्टी बम इस्तेमाल करेगी। रूसी वजारत दिफा के तर्जुमान मारिया जाखरावा ने कहा कि यूक्रेन ने करस्क न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमले की तैयारी शुरू कर दी है। करस्क जौहरी पावर प्लांट पर हमले का सख्त जवाब दिया जाएगा। हमला एटमी दहशतगर्दी होगी। उनका कहना था कि अक़वाम मुत्तहिदा और बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी यूक्रेनी इश्तियाल अंगेज़ी नोटिस लेकर इसकी मज़म्मत करे। रूसी हुकाम ने दावा किया है कि यूक्रेनी फौज न सिर्फ करस्क न्यूक्लियर पावर प्लांट बल्कि ज़ैपोरिज़िया न्यूक्लियर पावर प्लांट को भी तबाह करना चाहती है। इस मकसद के लिए इसने ताबकारी मवाद के हामिल वारहेड इलाके में पहुंचा दिए हैं। मुकामी सहाफ़ी की रिपोर्ट के हवाले से दावा किया जा रहा है कि यूक्रेनी फौज इस मकसद के लिए न्यूक्लियर फ्यूल ज़ख़ीरा करने वाली तंसीब पर डर्टी बम इस्तेमाल करेगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। गजा में जंग बंदी के लिए पहले से बहुत ज़्यादा करीब पहुंच चुके हैं अमरीकी सदर। अमेरिका के सदर जो बाइडन का कहना है कि गजा में जंग बंदी की डील के लिए पहले से कहीं ज़्यादा करीब पहुंच चुके हैं। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीम हमास के बगैर दोहा में अमेरिका, इसराइल, कतर और मिस्र के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात के नए दौर के बाद अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि वो बहुत ज़्यादा पुरुमीद हैं कि गजा जंग बंदी मुज़ाकरात तय पा जाएंगे। गजा में जंग बंदी समझौते के लिए पहले से कहीं ज़्यादा करीब पहुंच चुके हैं। हमास रहनुमा इस्माइल हानी की शहादत के हवाले से ईरान की जवाबी कार्रवाई के खदशे पर अमरीकी सदर जो बाइडन ने कहा कि खित्ते में किसी भी मुल्क को अमन मुज़ाकरात की कोशिशों को सबूताज नहीं करना चाहिए। दूसरी जानिब हमास ने गजा जंगबंदी के हवाले से कतर में होने वाले मुज़ाकरात के नताइज पर शकूक व शुबाहत का इजहार किया है और इनका मुतालबा है कि पहले अमरीका ने जो तजावीज़ पेश की थी इन पर अमल दरामद करवाए, जबकि इसराइल ने किसी भी सीज़ फायर के इम्कान के बगैर अमरीका और दीगर सालसियों का हमास को यरगमाली की रहाई से इनकार करने से बात रखने पर शुक्रिया अदा किया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा यूक्रेन को रूस के न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमले से बाज रखे। रूस ने खबरदार कर दिया। रूस ने अक़वाम मुत्तहिदा को खबरदार करते हुए कहा है कि यूक्रेन को करस्क न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमले से बाज रखें। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक रूस का कहना था कि यूक्रेन ने करस्क न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमला किया तो मिलिट्री टैक्टिकल जवाबी इक़दामात पर मजबूर होंगे। रूस की वजारत खारजा की तर्जुमान मारिया जाखरावा ने खबरदार करते हुए कहा कि यूक्रेन ने करस्क न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमले की तैयारी शुरू कर दी है। कैफ के इक़दामात से यूरोप बड़े पैमाने पर तबाही से दो चार हो जाएगा। रूस के मुताबिक यूरोप को बड़ी तबाही से बचाने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा यूक्रेन को करस्क न्यूक्लियर पावर प्लांट पर हमले से बाज रखे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली फोर्सेस की गजा में पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ जारी, मजीद 69 फ़लस्तीनी शहीद। गजा के मजलूम निहत्ते फ़लस्तीनियों पर सूहूनी बर्बरियत में कमी ना आ सकी। इसराइली गोलाबारी से मजीद 69 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फोर्सेस ने गजा के इतराफ़ में ड्रोन हमले और गोलाबारी की, जिससे 69 फ़लस्तीनी शहीद हुए। हमलों के दौरान जबालिया पनाहगज़ीन कैंप को निशाना बनाया गया, जिसमें 6 फ़लस्तीनी शहीद मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए। वाज़ेह रहे अब तक इसराइली फ़ौज के गजा में हमलों से शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की कुल तादाद 40,074 हो चुकी है। दूसरी जानिब हमास ने कतर में होने वाले जंग बंदी मुज़ाकरात पर अमरीकी मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दिया। अमरीका का गजा जंग बंदी मुज़ाकरात पर कामयाबी का तासर देना जानबूझकर अनजान बनने की कोशिश है। हमास का मज़ीद कहना था कि अमरीकी सदर की कामयाब जंग बंदी मुज़ाकरात पर उम्मीद भी वहम का शिकार है। कतर में मुज़ाकरात के बाद कहना था कि जंग बंदी के करीब हैं, हम इसको मुस्तरद करते हैं। गजा जंग बंदी मुज़ाकरात में कोई हकीकत नहीं और ना मुस्तकबिल में होगी। जंग बंदी मुज़ाकरात में सिर्फ अमरीकी हुक्म को नाफज किया जा रहा है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں مشرق وسطی پہلے سے کہیں زیادہ جنگ کے قریب آ گیا، فرانس اور برطانیہ نے خبردار کر دیا۔ غزہ میں جنگ بندی کے حوالے سے دوحہ میں جمعرات اور جمعے کو مذاکرات ہوئے۔ ان مذاکرات میں امریکہ نے نئی تجاویز پیش کی۔ حماس نے مذاکرات میں شرکت نہیں کی اور امریکی تجویز کو مسترد کیا۔ اس کے باوجود امریکی صدر جو بائیڈن اور دیگر حکام نے دعویٰ کیا ہے کہ جنگ بندی کے مذاکرات قریب ہیں۔ ان مذاکرات کے حوالے سے ابہام برقرار ہے اور اب فرانس اور برطانیہ کے نئے بیان نے اس ابہام کو بڑھا دیا ہے۔ دونوں ملکوں نے اعلان کیا ہے کہ مشرق وسطی پہلے سے کہیں زیادہ تنازعات کے خطرے سے دوچار ہے۔ ان کا اشارہ اسرائیل کی ایران کے ساتھ بڑھتی ہوئی کشیدگی اور جنوبی لبنان میں خراب ہوتے حالات کی طرف تھا۔ انہوں نے ایک بیان میں مزید کہا کہ ہم نے ایران اور اس کے ایجنٹوں پر زور دیا ہے کہ وہ غزہ میں قیدیوں کے تبادلے اور پرامن معاہدے تک پہنچنے کی کوششوں کی حمایت کریں اور اپنی دھمکیاں واپس لیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بنگلہ دیش فوری انتخابات کا مطالبہ مسترد، طلبہ کا اپنی سیاسی جماعت بنانے پر غور۔ وزیراعظم شیخ حسینہ واجد کو معزول کرنے والے طلبہ مظاہرین نے بنگلہ دیش میں اپنی سیاسی جماعت بنانے پر غور شروع کر دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بنگلہ دیشی طلبہ نے عوامی لیگ اور بی این پی کے جانب سے فوری انتخابات کے مطالبے کو مسترد کرتے ہوئے اصلاحات کو مستحکم کرنے کے لیے اپنی سیاسی جماعت بنانے پر مشاورت شروع کر دی۔ طالب علم رہنما محفوظ عالم کا کہنا ہے کہ وہ ایک سیاسی جماعت بنانے پر تبادلہ خیال کر رہے ہیں کیونکہ عوام دونوں سیاسی جماعتوں سے تھک چکے ہیں اور انہیں ہم پر اعتماد ہے۔ رائٹر سے گفتگو کرتے ہوئے 26 سالہ قانون کے طالب علم محفوظ عالم کا مزید کہنا تھا کہ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے وہ شہریوں سے وسیع پیمانے پر مشاورت کرنا چاہتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں نیتنیاہو قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کی راہ میں رکاوٹ ہیں، یائر لیپیڈ۔ صہیونی حکومت کی اپوزیشن کے رہنما یائر لیپیڈ نے صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو پر تنقید کرتے ہوئے اس پر حماس کے ساتھ اسرائیلی قیدیوں کے تبادلے کے سمجھوتے تک رسائی کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کا الزام عائد کر دیا۔ یائر لیپیڈ نے اسرائیلی قیدیوں کی رہائی کو صہیونی معاشرے کی صورتحال بہتر بنانے کا سبب قرار دے دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں 10 لاکھ صہیونی مقبوضہ فلسطین سے بھاگ چکے ہیں، صہیونی میڈیا کی رپورٹ۔ صہیونی ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق 10 لاکھ صہیونی مقبوضہ فلسطینی سرزمین سے ان ممالک اور شہروں میں چلے گئے ہیں جہاں سے وہ آئے تھے۔ ان میں امریکہ اور یورپ واپس جانے والے صہیونی بھی شامل ہیں۔ اس رپورٹ کے مطابق حماس کی قید میں فلسطینیوں اور غاصب صہیونی حکومت کے درمیان جاری جنگ میں بڑی تعداد میں صہیونی آبادکار مقبوضہ فلسطینی سرزمین سے نکل چکے ہیں۔ اس سے قبل صہیونی حکومت کے سروے کے مرکز CJI کے نتائج میں بتایا گیا تھا کہ مقبوضہ فلسطینی سرزمین میں مقیم 29% صہیونی فلسطین سے فرار ہونے کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ 71% صہیونی اپنا مستقبل روشن نہیں دیکھ رہے۔ اس سروے کے نتائج کے مطابق 50% صہیونیوں کو طوفان الاقصی آپریشن میں نقصان پہنچا ہے یا ان کے آس پاس کوئی ایسا شخص موجود ہے جسے نقصان پہنچا ہے۔ اس سروے میں شرکت کرنے والے 55% صہیونیوں نے کہا ہے کہ انہوں نے اسرائیلی قیدیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی اور ان کی رہائی کے لیے مظاہروں میں حصہ لیا۔ اس سروے سے اس بات کی نشاندہی ہوتی ہے کہ 84% صہیونی اسرائیلی حکومت کی سفارتکاری سے خوش نہیں ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں افغان حکومت نے امریکی شہریوں کے افغانستان میں داخلے کے لیے شرط رکھ دی۔ افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی نے امریکہ سمیت دیگر ممالک سے بہتر تعلقات کی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکی شہری فوجی وردی کے بغیر کاروبار یا سفارتی تعلقات کے لیے افغانستان آ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے دوحہ مذاکرات میں امریکہ کو بتایا تھا اور اب بھی کہتے ہیں کہ ہم کسی بھی امریکی کو فوجی وردی میں افغانستان میں قبول نہیں کر سکتے، لیکن اگر سفارتی سطح پر آئیں تو کوئی مسئلہ نہیں اور ہم ان کا ویلکم کرتے ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔